सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली का इजलास सुबह 10 बजे तलब कर लिया, नोटिफिकेशन जारी। स्पीकर राजा परवेज अशरफ नौमुंतखब अरकान से हल्फ लेंगे। 1 मार्च को स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का आज कौमी असम्बली इजलास का बायकॉट न करने का फैसला। पार्लिमानी पार्टी इजलास में तय पाया, अरकान शदीद एहतजाज करते हुए हल्फ उठाएंगे। सदर मुमलिकत का इजलास के लिए भिजवाई समरी में निगरान वज़ीर आज़म के लहजे और इल्जामात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। लिखा, सदर को ऐसे मुखातिब नहीं किया जाता, नाकाबिले कबूल ज़बान, बेबुनियाद इल्जामात लगाए गए। समरी आइन के आर्टिकल 48(1) के ऐन मुताबिक वापस की। मेरा मकसद आइन के आर्टिकल 51 के तहत कौमी असम्बली की तकमील था। चंद रोज से इंतखाबी इदारा आर्टिकल 51 की मश्क भी कर रहा है। अभी तक इलेक्शन कमीशन इस मामले पर कोई फैसला न कर सका। मैं समझता हूं कि आपके अगले पहले जो हैं 1.5-2 साल ज़रा मुझे महसूस होता है कि मुश्किल के होंगे, और इंशाल्लाह मुझे बहुत यकीन है कि पाकिस्तान अगले 1.5-2 साल में इन मुश्किलात से बाहर निकल जाएगा। शहबाज शरीफ इज़ द बेस्ट चॉइस। बतौर वज़ीर आज़म का कैंडिडेट डिक्लेयर करूं, जनाब सरदार एयाज सादिक साहब जो है वो उनको बतौर स्पीकर के अपना उम्मीदवार करें। नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म के लिए शहबाज शरीफ के नाम की तौसीक करती। एयाज सादिक का नाम स्पीकर कौमी असम्बली के लिए फाइनल। नून लीग ने पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब में कहा, 1.5-2 साल मुश्किल होंगे। 2013 का इलेक्शन जीते तब भी धांधली का शोर मचा। नून लीग की पार्लिमानी पार्टी के इजलास में नवाज शरीफ पर इजहार एतमाद की करारदाद मंजूर। आपने बड़े सब्र और तहम्मुल के साथ आपने ये सारे जबर आपने बर्दाश्त किए और जाली झूठे मुकदमों को आपने सामना किया, लेकिन आपने कभी नहीं कहा कि फ़लाँ मीर जाफ़र है, फ़लाँ गद्दार है। भुट्टो सूली पर चढ़ गए, कोई अपना किसी ने GHQ की तरफ नज़र नहीं की। मोहतरमा बेनज़ीर शहीद हो गई, किसी ने GHQ की तरफ कभी देखा तक नहीं। नवाज शरीफ की क़यादत में दहशत गर्दी का खात्मा हुआ। बिजली, मोटरवेज, ग्रीन लाइन, पानी के मंसूबे दिए। शहबाज शरीफ कहते हैं, अवामी खिदमत के बदले नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया। झूठे मुकदमात बर्दाश्त किए, किसी को मीर जाफर नहीं कहा। भुट्टो फांसी पर झूल गए, बेनजीर शहीद हुई, मगर किसी ने GHQ की तरफ नहीं देखा। कौमी असम्बली में हमारी अददी अक्सरियत 104 हो गई। पाकिस्तान की अवाम का ही मुतालबा है कि पाकिस्तान की सियासी जमातें मिल बैठ के अपने मसाइल का हल निकाले। तो दूसरा हमारा ये सजेशन होगा कि हम कोशिश करें कि हम एक चार्टर ऑफ नेशनल रिकन्सिलिएशन पे अगर तमाम पाकिस्तान की सियासी जमातें को कायल किया जा सकते हैं। बिलावल भुट्टो की नून लीग को भरपूर हिमायत की यकीन दहानी। कहा, दोनों जमातों को मिसाके मैशत पर मिलकर काम करना चाहिए। वक्त की जरूरत है कि सियासी जमातें मिलकर मसाइल का हल निकालें। मिसाके मैशत, इंतखाबी और अदालती इस्लाहात की तजवीज़ भी पेश कर दी। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली के लिए पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार गुलाम मुस्तफा शाह का नाम पेश कर दिया। नाराज मौलाना फजलुर रहमान को मनाने का मिशन। नून लीग और पीपल्स पार्टी की मुज़ाकराती कमेटी मौलाना की रहायशगाह पहुंच गई। कौमी मफाहमत के लिए मुज़ाकरात की दावत। मुज़ाकराती कमेटी के अरकान ने गुफ्तगू में कहा कि इत्तेहादी जमातें अपोजिशन को भी साथ लेकर आगे बढ़ना चाहती हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने IMF को खत लिख दिया। बेल आउट पैकेज में सियासी इस्तेहकाम को मद्देनजर रखने की दरख्वास्त। IMF ने खत के हवाले से की गई ईमेल का जवाब नहीं दिया। आलमी खबर एजेंसी के मुताबिक खत में IMF से मुतालबा किया गया, नई हुकूमत के साथ बेल आउट पैकेज पर मुज़ाकरात के दौरान पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम को यकीनी बनाया जाए। मैंडेट के बगैर हुकूमत मुआशी चैलेंजेस से नहीं निमट सकती। खत बानी PTI की तरफ से तर्जुमान रऊफ हसन ने लिखा। आज एक लेटर IMF को भेज दिया गया। IMF को हमने जरूर रिमाइंड करवाया है,
وہ وعدہ، وہ کمٹمنٹ اور ان کی وہ گائیڈ لائنز جس کے مطابق الیکشن کا فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ ہونا لازم تھا۔ آئی ایم ایف کو خط کے ذریعے شفاف الیکشن کا وعدہ یاد کرایا۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی چاہتی ہے پاکستان ترقی کرے، اس لیے ان کی جماعت کی جانب سے خط آئی ایم ایف کو بھیجا گیا۔ عمر ایوب بولے کہ آئی ایم ایف پروگرام کے لیے رکاوٹ بنے ہیں، نہ بنیں گے، چاہتے ہیں قرض اصلاحات میں استعمال ہو، شاہ خرچیوں پر نہیں۔ پی ٹی آئی کا آئی ایم ایف کو خط غیر ذمہ داری ہے، سیاسی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا سخت رد عمل، کہا آئی ایم ایف انتخابی معاملات کا فورم نہیں، تحریک انصاف کے لکھے خط سے کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ نگران حکومت میں بڑا چیلنج معیشت کو بہتر کرنا تھا، اس وقت آئی ایم ایف کے ساتھ مثبت بات چیت جاری ہے۔ سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستیں لینے سے خود انکار کیا۔ الیکشن کمیشن 26 جنوری کو لکھا گیا خط سامنے لے آیا۔ کیس لڑنے والے سنی اتحاد کونسل کے وکیل علی ظفر بھی لا علم نکلے۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ قانون کہتا ہے کہ الیکشن سے پہلے ترجیحی فہرست دینا ضروری ہے، یہ کہیں نہیں لکھا کہ کوئی مقررہ وقت پر فہرست جمع نہیں کراتا تو وہ بعد میں نام دے سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن نے 5 گھنٹے کی سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ میں زمرک خان سچ کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی و وفادار رہوں گا۔ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر بلوچستان اسمبلی کا انتخاب آج ہوگا۔ بلوچستان اسمبلی میں 9 منتخب اراکین نے حلف اٹھا لیا۔ گورنر بلوچستان کی جانب سے نامزد رکن صوبائی اسمبلی زمرک خان اچکزئی نے حلف لیا۔ پیپلز پارٹی کی رکن اسمبلی غزالہ گولا نے ڈپٹی اسپیکر کے لیے کاغذات نامزدگی حاصل کر لیے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا چناؤ بھی آج ہوگا۔ اسپیکر کے لیے بابر سلیم سواتی اور احسان اللہ میاں خیل کے کاغذات نامزدگی جمع ہوئے۔ ڈپٹی اسپیکر کے لیے سریا بی بی اور ارباب وسیم کی جانب سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے۔ سریا بی بی کا کہنا ہے کہ ایوان میں ہماری اکثریت ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ پنجاب اسمبلی اجلاس میں 358 ارب روپے کے اخراجات جاریہ کی منظوری، اپوزیشن ممبران کا نشستوں پر کھڑے ہو کر شور شرابہ۔ نون لیگ کی سعدیہ تیمور نے ملازمت پیشہ خواتین کے لیے پنک بائک پروگرام دوبارہ شروع کرنے کی قرارداد جمع کرائی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے ایجنڈا مکمل ہونے پر اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے اے ایس پی شہر بانو نقوی کی ملاقات۔ سپہ سالار نے غیر یقینی صورتحال پر قابو پانے میں پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کرنے پر تعریف کی۔ کہا سپہ سالار کا عدم برداشت کو روکنے کے لیے ملک گیر اتفاق رائے کی ضرورت پر بھی زور۔ شہر بانو نقوی نے لاہور کے اچھرا بازار میں ہجوم سے ایک خاتون کو باحفاظت نکالا تھا۔ پاکستان کو غیر ملکی ادائیگیوں میں 1 سال کا ریلیف مل گیا۔ چین نے $2 ارب کی واپسی 1 سال کے لیے مؤخر کر دی۔ پاکستان نے چین کو آئندہ ماہ مارچ میں $2 ارب واپس کرنے تھے۔ زر مبادلہ کے ذخائر مستحکم رکھنے کے لیے ٹائم ڈپوزٹس کی صورت میں رقم اسٹیٹ بینک کے پاس رکھوائی گئی تھی۔ پاکستان چین کو ٹائم ڈپوزٹس پر 7.1% سود ادا کر رہا ہے۔ اب تک چین کو $2 ارب کے ڈپوزٹس پر $9.5 کروڑ سود ادا کیا جا چکا۔ کراچی میں 1 مارچ سے بارشوں کی پیش گوئی۔ پی ڈی ایم میں سندھ کا ممکنہ سیلابی ریلے کے پیش نظر الرٹ جاری۔ واٹر کارپوریشن کی جانب سے رین ایمرجنسی نافذ، عملے کی چھٹیاں منسوخ۔ 2 مارچ تک ملک بھر میں بارشوں کی پیش گوئی۔ پنجاب میں 2 مارچ سے بارش برسانے والا سسٹم داخل ہوگا۔ بالائی علاقوں میں برف باری سے ہر شے منجمد، راستے برف سے اٹ گئے۔ آمد و رفت میں دشواری، مکین گھروں میں محصور۔ آزاد کشمیر گریس ویلی میں شہریوں کا برف کی وجہ سے بند راستے نہ کھولنے پر احتجاج۔